राधे राधे दोस्तों, आप सभी कैसे हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैंने आज घर पर पिज्जा बनाया था। बच्चों को अब कई दिन से बड़ा मन कर रहा था, रोज कहते थे मम्मी पैसे दे दो, बाजार से पिज्जा लाना है, बाजार से मैंने बोला नहीं, घर पे बना के खिलाऊंगी पिज्जा। घर का पिज्जा जितना अच्छा होता है ना, उतना अच्छा बाजार का पिज्जा नहीं मिलता है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। तो मैंने ये मैदा ले ली है, मैदे में डाला है मैंने दही, और अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हम नमक, और थोड़ी सी हम इसमें डाल देंगे चीनी, 1 चम्मच की लगभग चीनी डाल देंगे। और इसमें थोड़ा सा डालेंगे हम आधा पिंच, यानी कि आधा छोटा चम्मच से भी कम मैंने डाला है इसमें बेकिंग सोडा, और आधा छोटा चम्मच से भी कम डाला है इसमें बेकिंग पाउडर। दोनों चीज डाल देंगे। और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें 2 चम्मच ऑयल, या आप बटर भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने ऑयल डाला है। बटर में पिघला कर उसमें बटर डाल सकते हो। अब हम इसका एक सॉफ्ट सा आटा लगाएंगे, और गुनगुने पानी से हम इसका आटा लगा लेंगे। मैं पहले अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ इसमें हल्के हाथों से। और इसको ना हल्के हाथों से इसका आटा लगाना है, मसल मसल के नहीं लगाना है बिल्कुल भी। और देखिए छोटा वाला तो यही खड़ा है, तैयार खड़ा है कि पिज्जा कब बनेगा और कब मिलेगा। मैं क्या है सोचती हूँ, चाहे थोड़ा टेस्ट में कम बने, बाजार के पिज्जे से थोड़ा कम अच्छा टेस्ट आए, लेकिन चीज घर पे ही बच्चों को बनाकर खिलाओ। बाजार में ना तो इतनी साफ सफाई से चीजें बनाई जाती है। हाँ, हर किसी की नहीं कह रहे, किसी किसी के यहाँ बनती है, किसी किसी मतलब जहाँ भी रेस्टोरेंट वगैरह उन पे कोई कोई चीज, कोई कोई तो ऐसे ही बना देते हैं, ना कोई देखता है। आजकल बरसात में कीड़े हीड़े की सब्जियां वगैरह बहुत ज्यादा आती हैं, इसलिए। और ना इतनी सफाई वगैरह का कोई वो रहता है। तो आप ना जैसा भी हो, आप पे बने, आप घर पर ही बच्चों को बना करके खिलाओ। सब तरीके के तेल वगैरह होते हैं, और बच्चों के लिए बहुत ज्यादा ये चीजें नुकसानदायक होती हैं। अब क्या करें, बच्चों का खाने का मन करता है तो बच्चों को रोक भी नहीं सकते हैं। तो आप उस चीज को घर पर बना दो ना बच्चों के लिए, तो उनके लिए ज्यादा अच्छा होगा। भले ही आप उसको अच्छे से अपने सामने तो बनाओगे, खुद से तो बनाओगे, और अच्छे से एकदम फ्रेश तो बनाओगे, तो आप इसको बच्चों को बना करके घर पर खिलाएं। तो मैं भी बच्चों को कई दिन से कह रहे थे, जिद कर रहे थे, तो फिर मैंने सोचा लाओ अभी बना देती हूँ। तो अभी बज रहे हैं रात के 8 और मैं उनके लिए पिज्जा बना रही हूँ। तो ये आटा हमारा बिल्कुल सॉफ्ट सा, नरम सा, बिल्कुल आटा लग करके तैयार हो चुका है। और मैंने हल्का सा ऑयल लगा कर आटे को हम अच्छे से मसल करके रख देंगे मैदे को, और 10 मिनट के लिए फूलने के लिए। ये हमारी बेस के लिए मैदा लग करके तैयार हो चुकी है। और ज्यादा कोई झंझट वाला नहीं पिज्जा बनाऊंगी। जैसे बहुत पहले मैं पहले बनाती थी कि बेस पहले बना के रखती थी, फिर तब उसके बाद पिज्जा बनाती थी। उसमें मुझे बहुत टाइम लगता था, झंझट भी लगता था। लेकिन अब इतना आसानी से पिज्जा बन जाता है, कुछ पूछो नहीं। साथ ही बेस बनाओ, संगे पिज्जा बना दो। तो उधर मैंने एक पैन चढ़ा दिया है, उसमें 2 चम्मच तेल डाल दिया था। अब इसमें मैंने कुछ सब्जियां काट के रखी थी, जैसे शिमला मिर्ची, टमाटर और स्वीट कॉर्न है मेरे पास। अभी हरे ताजे बुक्के आ रहे हैं, तो मैंने उन्हीं को उबाल लिया था। और इस अगर आप प्याज खाते हैं तो आप इसमें लंबा लंबा प्याज भी काट के डाल सकते हैं। और मुझे ना वैसे तो सब्जियां पिज्जा पर कच्ची ही लगा दो तो वो भाप में अपने आप हो जाती हैं, लेकिन मुझे ना थोड़ी सी हल्की सी पका के सब्जी ना पिज्जा बनाते हैं, वो ज्यादा टेस्टी लगती है, अच्छी लगती है। सब्जियां भी मैं कच्चापन खत्म हो जाता है, सब्जियां भी हल्की सी पक जाती हैं। तो मैंने इसमें पहले शिमला मिर्च को डाला, शिमला मिर्च को हल्का सा बना, फिर उसके बाद मैंने टमाटर डाला, फिर इसमें नमक डाला थोड़ा सा, फिर मैंने इसमें डाला चिली फ्लेक्स, और इसमें ऑरिगेनो डालकर हम इनको अच्छे से सौते कर लेते हैं, हल्का सा नरमपन ले लेते हैं, फिर इनको बंद कर देंगे। फिर इधर हमारी सब्जियां भी पक चुकी हैं। इधर मैं कढ़ाई रख देती हूँ, उसमें थोड़ा सा सूखा मैदा डाल देती हूँ। तो चलिए अब आती है हमारी बेस बनाने की तैयारी। बेस बनाते हैं हम पिज्जा बेस। तो इधर मैदे को हम अच्छे से मसल मसल के पहले थोड़ा सा सूखा मैदा ले लेंगे। इससे क्या है, हाथ में मैदा नहीं हमारी चिपकेगी। थोड़ा सा मैदा को हम मसल लेते हैं, अच्छे से एकदम चिकनी कर लेते हैं मैदा को हम मसल मसल के। तो मैदा को अच्छे से मसल लेंगे, उतनी अच्छी ही हमारे बेस बन करके तैयार होंगे पिज्जा बेस। तो बस हम मैदा को थोड़ा सा मैदा हमारा मसल करके तैयार हो चुका है। तो फिर सूखा मैदा फिर मैंने हाथों पे लगा दिया, इससे चिपके नहीं, क्योंकि इसमें ढीलापन ज्यादा है तो ये हाथों में चिपक रहा है। तो इसकी हम बड़ी बड़ी लोइयां तोड़ लेंगे,
تو اس سائز کی ہمیں موٹی لوئیاں توڑنی ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا پیزا کا بیس موٹا ہوتا ہے نا، اس لیے موٹی موٹی لوئیاں توڑ لیں گے۔ تو میں 3-4 لوئیاں جس میں سے نکلیں گی اتنی توڑ کر کے تیار کر لوں گی۔ تو لوئی ہم نے توڑ کر کے تیار کر لی ہے۔ اب ہم لے دیتے ہیں چکلا، چکلا پہ تھوڑا سا ہم لگائیں گے سوکھا آٹا میدا، اور ہم اپنی اس کو بیل لیں گے، میدا کو لوئی کو بیل لیں گے۔ تو میں اس کو پتلا نہیں بیلنا ہے، موٹا ہی بیلنا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بازار کا بھی بیس موٹا ہی رہتا ہے پیزا کا، تو اس لیے ہمیں اتنا موٹا اس کو بیل لینا ہے۔ تو یہ بیل کر کے تیار ہو چکا ہے۔ میں نے ایک پھوک والی چمچ لے لی ہے، اس میں کٹ لگا دیتی ہوں بیچ بیچ میں، اس سے بیس ہمارے بالکل اچھے سے اندر سے سکیں گے۔ اور آپ نے بازار والے بیس میں بھی دیکھا ہوگا نا، اسی طریقے سے کٹ لگے ہوئے تھے۔ تو میں نے اس کو پورے بیس پہ کٹ لگا دیے ہیں، اور ادھر میں نے کڑھائی کو گرم ہونے چالو کر دیا ہے، مطلب گیس کو چالو کر دیا ہے، گرم ہونے کے لیے رکھ دیا، بالکل دھیمی آنچ پر، تیز آنچ پر نہیں رکھنا ہے، نہیں تو بیس ہمارا جلدی سے پک جائے گا، اندر سے کچا پن رہ جائے گا۔ تو بس دوستوں، آپ کو میری ریسیپی پسند آئے میرے ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، اور مجھے کمنٹ باکس میں بتانا کہ آپ کو میرے پیزا کی ریسیپی کیسی لگی۔ میں نے نا بیس کو تیار کر لیا ہے، اور جس سائڈ سے ہم نے پھوک والی چمچ سے کٹ لگایا تھا اس کو پہلے ڈالیں گے، ہم پیچھے الٹا کر کے ڈالیں گے، اس کی طرف سے ہی ڈالیں گے۔ اب ہم اس کو ڈھک کر رکھ دیتے ہیں دھیمی آنچ پہ 5 منٹ کے لیے پکنے کے لیے۔ تو بس تب تک ہم دوسرا بیس بھی بنا کر کے بیل کر کے تیار کر لیتے ہیں، اور اسی طریقے سے پھوک والی چمچ سے ہم اس میں بھی کٹ لگا دیں گے۔ تو ادھر نا ہمارے 5 منٹ ہو چکے ہیں، چلیے بیس کو چیک کر لیتے ہیں ایک بار۔ دھیمی آنچ پر ہی رکھنا ہے، آپ کو یاد رکھنا ہے۔ تو ابھی تھوڑا سا مجھے اس میں کچا پن دکھا تھا، کلر نہیں آیا، تو میں نے دوبارہ سے ڈھک کر رکھ دیا۔ اب ہم دوبارہ سے اس کو چیک کر لیتے ہیں، یعنی کہ یہ ہمارا ایک سائڈ سے سک کر کے تیار ہو چکا ہے۔ اب کیا ہے، اس میں نا تھوڑی میدا زیادہ لگی، کیونکہ میں نے پہلا بیس ہے نا، تو میدا اس میں ڈالی تھی نا۔ میدا ہم اس لیے ڈالتے ہیں کہ بیس ہمارا جلے نہیں، اس میں میدا سے جلتا نہیں ہے، بالکل کلر نہیں آتا ہے اس کا، کلر بالکل اچھا رہتا ہے، سفید کلر رہتا ہے میدا ڈالنے۔ تو میں نے تھوڑا سا کپڑے سے میدا اس کا پوچھ دیا۔ اب ہم اس پہ لگا دیں گے پیزا سوس، اور گیس کو بالکل دھیما رکھنا ہے ابھی۔ تو ہم پیزا سوس لگانے کے بعد نا ہم چمچ سے پورے بیس کے اوپر پیزا سوس پھیلا دیں گے۔ اس میں تھوڑی زیادہ ہی ڈل گئی تھی، ایک دم سے پیکٹ میں سے ہی ڈالی میں نے، تو اس سے زیادہ ڈل گئی تھی، اس پہ سوس زیادہ ہو گئی اس پہ۔ اور ویسے بچوں کو یہ ساری چیزیں بہت پسند ہوتی ہیں، ویسے ان کو سبزی میں مرچی کھلاؤ نا تو وہ ان کو بالکل بھی پسند نہیں آتی ہے، ایسے پیزا سوس وغیرہ خوب سارا ڈال دو تو انہیں بہت اچھا لگتا ہے۔ تو بس پورے بیس پر ہم نے سوس پھیلا دیا ہے، اور سوس پھیلانے کے بعد نا ہم اس پر جو سبزیاں ہم نے پکا کر رکھی ہے، ٹماٹر اور شملہ مرچی، ان کو ایسے کر کر کے رکھ دیں گے۔ آپ اس میں پیاز کھاتے ہیں تو پیاز لگا سکتے ہیں، بری سویابین والی بری آتی ہے، اور کیا کہتے ہیں مشروم بھی لگا سکتے ہیں پیزا میں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بازار کی پیزا میں یہ ساری چیزیں آتی ہیں، اور زیادہ مجھے کچھ جانکاری نہیں ہے، کیونکہ میں اتنا باہر کا نہیں کھاتی ہوں، کبھی کبھار کھاتی ہوں۔ میں نے جب سے پیزا 2-3 باری زیادہ کر کے باہر کا کھایا ہے، میں نے کھایا نہیں، میں گھر پہ ہی بنا لیتی ہوں اگر جب کبھی من کرتا ہے۔ مجھے اتنی جانکاری بھی نہیں کس طریقے کی کتنے پرکار کے پیزا آتے ہیں، اور مجھے جو نارمل آتا ہے میں اپنے گھر پہ بناتی ہوں اور بچوں کو اچھے سے کھلاتی ہوں۔ تو ادھر میں نے تھوڑے سے کورن بھی ڈال دیے، اور اس کے اوپر سے اوریگانو ڈال دیا، تھوڑا سا میں نے ڈالا اس کے اوپر چلی فلیکس، اور اب ہم اس کے اوپر ڈالیں گے خوب سارا بھر کے چیز۔ تو میرے پاس موزریلا چیز ہے، تو ہم خوب سارا بھر کے اس کے اوپر چیز ڈال دیں گے، کیونکہ چیز نہ ڈالو نا پیزا میں تو پیزا کا ٹیسٹ نہیں آتا، اور پیزا اچھا بھی دیکھنے میں بھی سندر نہیں لگتا۔ تو خوب سارا بھر کے ہم چیز ڈال دیں گے اس کے اوپر۔ پنیر بھی ڈال سکتے ہیں، آپ پنیر کے ٹکڑے لگا دیں اس میں بیچ بیچ میں پنیر۔ تو بس ہم نے اس پہ خوب سارا چیز پھیلا دیا، اور چیز پھیلانے کے بعد نا ہم اس کو نا اب رکھیں گے ڈھک کر کے پھر سے 5 منٹ کے لیے دھیمی آنچ پر، بالکل
इससे हमारा चीज भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और बेस भी हमारा नीचे से अच्छे से पक करके तैयार होगा। तो देखिए कितना अच्छा पिज्जा में हमारा चीज मेल्ट हुआ है और कितना अच्छा पिज्जा बन करके तैयार हुआ है। देखिए बिल्कुल आपको लग रहा है कि हमने इसको कढ़ाई में बनाया है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है ओवन में चीज मेल्ट होता है ना, उस तरीके का। मैं देख रही थी नीचे से कच्चापन तो नहीं है, लेकिन एकदम अच्छे से बेस हमारा सिक करके तैयार हुआ है। बिल्कुल ओवन जैसा चीज हमारा मेल्ट हुआ है। और हम इसको घर पर, ऐसा नहीं है कि ओवन में ही बनाए, घर पर आसानी से कढ़ाई में पैन में बना सकते हैं अपने घर पर। तो दूसरा भी बेस हम इसी तरीके से सिकने के लिए रख देंगे और ऐसे ही सारे 2-3 पिज्जा, मेरे 3 पिज्जा बन करके तैयार होंगे, तीनों को इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब आती है हमारे पिज्जा को कट करने की बारी। तो हम पिज्जा को कट कर लेते पिज्जा कटर से। अगर आपके पास पिज्जा कटर नहीं है तो आप इसको चाकू से भी कट कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि ये पिज्जा कटर से ही कट होगा, चाकू से भी कट हो जाएगा। और देखिए अब मेरा चीज कितना अच्छे से मेल्ट हुआ है पिज्जा कटर में, चीज लग रहा है इसमें। तो अब हम पिज्जा को देखिए निकाल के दिखाती हूँ आपको। ये मेरा सही से कट नहीं हुआ है तो वो छूट नहीं रहा था। तो मैंने फिर से दोबारा से थोड़ा सा उसको पिज्जा कटर से कट किया। और देखिए कितना हमारा यम्मी टेस्टी, बहुत टेस्टी भी बना था पिज्जा, बन करके तैयार हुआ है और कितनी अच्छे से चीज मेल्ट हुई है। तो दोस्तों आप भी